सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। से अच्छा होता है, बस के पीछे लिखा होता है तप्पड़ है तो पास कर वरना बर्दाश्त कर। ये बड़ा जबरदस्त मकूला है। तो शादी करनी है तो तप्पड़ है तो कर, फिर जब कर ली तो ऐसी की तैसी। लाहौर से एक साहब का फोन है, मैंने दुशादी की, बहुत पिट रहा हूँ, सब घर वाले गन पॉइंट पे मुझे कह रहे हैं तलाक दे, यूं कर फलाना। मैं बहुत टेंशन में आ गया हूँ, मेरे खिलाफ केस भी हो रहा है और मैं पागल हो गया हूँ। मुझे उन्होंने एक हफ्ता पहले फोन किया, मैं पागल हो गया हूँ, मैं ये कर दूंगा, मैं यूं कर दूंगा, फलाना ढिमकाना, और मेरे अब्बा भी दूध नहीं बख्शूंगी, माँ कह रही है दूध नहीं बख्शूंगी, अब्बा कह रहा है कि ये कर दूंगा वो कर दूंगा। इतनी टेंशन में आया हुआ हूँ। मैंने कहा भाई आप अगर परेशान हो रहे हो ना तो आप तलाक देके भी आपकी ये परेशानी खत्म नहीं होगी। जिंदगी भर का एक रोग लग जाएगा कि मैंने एक औरत के साथ नाइंसाफी। मैंने कहा देखो काम, अगर बीवी दोनों बीवियों के हुकूक अदा करो, पहली के साथ नाइंसाफी नहीं हो। ऐसा ना हो कि दूसरी आई है तो पहली को बिल्कुल ही नजरअंदाज, उसको बल्कि दूसरी को समझाओ थोड़ा सा पहली को मुझे ज्यादा प्रोटोकॉल देने दो, क्योंकि और जख्म तो पहली को पहुंचा है ना, तो भाई उसको थोड़ा सा घुमाओ फिराओ, उसको इज्जत दो, मोहब्बत दो, उसको ये एहसास दिलाओ, तो सियासत से काम लो थोड़ा। और दूसरी बात मैंने कहा कि अपनी बाइक के पीछे मोस्ट वांटेड लिख के लगा दो, गरेबान खोलो ऐसे, बल्कि कोई टी शर्ट पहनो, जिम जाओ ठीक है, थोड़ा सा अपने, ऐसा ना हो कोई पसलियां वसलियां नजर आ रही हो, जो थोड़ी सी दहशत है वो भी क्या हो जाए। कमीज की वजह से जो अल्लाह ने इज्जत रखी हुई है, कुर्ते की वजह से, टी शर्ट की वजह से उस इज्जत का जनाजा ना निकल जाए कहीं। बाल लोगों की पसलियां होती हैं ना, तो वो टी शर्ट में और ज्यादा नुमाए होते, फिर वो और लोग उनको और डराते हैं। तो मैंने कहा आप बोलो कि किसी के बाप में दम है तो मेरे खानदानी मामलात में घुस के दिखाए, वो मैंने की है, मैं रखूंगा, दोनों के हुकूक अदा करूंगा, ऐसी की तैसी, जो करना है कर लो, केस करना है केस करो, आप जो कर सकोगे वो आप कर लेना, जो हमसे हो सकेगा वो हम कर लेंगे। छोड़ने का तो सवाल ही पैदा, बोलो भाई, नहीं हो। एक आदमी ने की ना दूसरी, तो उसके रिश्तेदारों ने, दूसरी तलाक याफ्ता थी, वो पहली तलाक, उसको दोबारा तलाक हो जाती, उसका तो बेड़ा गर्क हो जाता उस लड़की का। तो पहले वाले रिश्तेदारों ने दामाद पे इतना दबाव डाला, वो कहीं मेरा मंजा बता ना, मेरे बयान सुनता था, मैंने उसको समझाया बता, तो पता है क्या कहता है, उन्होंने कहा हम तुम्हें कत्ल कर देंगे, ये उसने कहा भाई ये चापड़ लो, मेरे कत्ले बना दो, काट के ना कत्ले बना दो, जब तक जान है ना, खून का कतरा भी है, मैं तलाक का लफ्ज़ ही ज़बान से निकालूंगा, ऐसी की तैसी। मैंने कहा ये मुआशरा इस तरह से जीने वालों को जीने देता है, और ये जो भीगी बिल्ली बने हुए हो ना, ठिठरे हुए, देखें वो पता क्या कर रहा था, दूसरी की है एक्चुअली, असल में वो मसला मेरे साथ ये था कि वो पहली बेगम जो है ना, वो असल में वो मुझे कुछ मसाइल थे, वो खाना नहीं पकाती थी, तो अबे मैंने कहा भाई बहुत अच्छी बीवी है, यूं बोलो, इतनी अच्छी बीवी है कि किसी को ऐसी बीवी मिली नहीं है। लोग बोले फिर क्यों की, तेरे पैसों से की है, तुझे क्या तकलीफ हो, बीवी फट्टा करे समझ में आता है पहली बीवी लड़े अच्छी लगती है कि भाई मोहब्बत में लड़ रही है, उसको तो तकलीफ हुई है, उसके आंसू भी पोंछो, उसके साथ खुद भी बैठ के रो, हकीकत बता रहा हूँ। उसको बोलो भाई मुझे पता है आपको गम हुआ, तो मुझे भी तो आपसे मोहब्बत है, आपके गम में मैं भी आपके साथ बराबर का शरीक हूँ। फिर बोले जब इतना गम हो रहे तो शादी क्यों की, बोले मुफ्ती साहब के बयान सुनता हूँ इसलिए कर लिया ये नहीं बोलो अल्लाह ने इजाजत दी है भाई घर बसाना है, औरतें तलाक याफ्ता बेवा इतनी मुआशरे में हो गई हैं, तो घर तो बसाना है ना, अल्लाह का हुक्म है इसलिए कर ली है। तुमसे मोहब्बत में कमी नहीं है, पहले से भी ज्यादा मोहब्बत हो, और दो भी मोहब्बत उसको अमल से दिखाओ, लेकिन भाई तलाक वलाक का नहीं होता। बोले किया जाओ जिसकी ऐसी की तैसी, जिसने जो उखाड़ना है उखाड़ ले। मैंने जब दूसरी की थी ना, तो किसी ने मेरे ऊपर एतराज किया, हमारे एक दोस्त के सामने, मुफ्ती को देखो क्या हो गया, शादी कर रहा है, तो उसने कहा आपकी बच्ची के लिए पैगाम भेजा मुफ्ती साहब ने, जो आपको इतनी टेंशन हो रही है। वो कहने कैसी बातें कर रहे हो, कह रहे भाई जब आपकी बच्ची के लिए पैगाम भेजा होता तो भी टेंशन की जरूरत नहीं थी, इनकार कर देते। वो जिसकी बच्ची से कर रहे हैं उनको तकलीफ नहीं है ना, आपसे पैसे ले रहा है आपको पता नहीं क्यों पेट में मरोड़ हो रहा है। तो मैं यही बता रहा था कि भाई हलाल की तरफ नहीं जाओगे तो कौम में हराम फैलेगा, इसलिए निकाह करो। जिना से तो बेहतर है छुप के निकाह ही कर लो समझ रहे हो, जिना से बहरहाल बेहतर है कि छुप के, अगर ऐसा केस मेरे सामने आता है ना, लड़का लड़की जिना कर रहे हैं, तो मैं उनसे फौरन कहता हूँ आप छुप के निकाह कर लो। मैं वैसे कभी छुप के निकाह को प्रमोट नहीं करता, इसके नुकसानात ज्यादा हैं, फायदे कम है। लड़की को ज्यादा नुकसान होता है, क्योंकि कोई फैमिली इंगेज होती नहीं, लड़का जुल्म करना शुरू करता है और पीछे कोई होता नहीं उसका पूछने वाला, फिर लड़का छोड़ छाड़ के भाग जाता है। तो मैं कभी भी छुप के निकाह को प्रमोट नहीं करता, लेकिन जिना से बहरहाल क्या है,
بہتر ہے. اگر زنا ہو رہا ہے تو بھائی ہم ان سے کہتے ہیں یار جاؤ کورٹ. میں نہیں پڑھاتا چھپ کے نکاح, یہ بتا دوں. میں لوگ میرے پاس بھی آتے ہیں گرل فرینڈ کو بھگا کے لاتے ہیں, صاحب نکاح پڑھا دیں. میں کہتا ہوں نہیں میں نہیں پڑھاؤں گا. وہ کہتے ہیں آپ ویسے نکاح کے اتنے فضائل بیان کرتے ہیں. تو میں کہتا ہوں میں تو عدالت کے کھاتے میں جاؤ, عدالت سے نکاح کرواؤ. تو نکاح کو پروموٹ کرو بھائی, برائی سے بولتے کیوں نہیں بچو. اور نکاح کو آسان بہت بناؤ, بہت آسان بنا دو. نکاح کا پیغام دینا بھی آسان کرو, ریجیکٹ کرنا بھی آسان. نہ پیغام دیتے ہوئے شرماؤ اور نہ کوئی ریجیکٹ کرے تو اس پہ منہ بنا کے بیٹھو. ٹھیک ہے نا, اتنا آسان ہونا چاہیے جیسے صحابہ میں تھا. صحابہ میں کیسا تھا, ایک صحابی نے کہا آپ جائیں فلاں کی بہن سے میں نکاح کرنا چاہتا ہوں, آپ میرا پیغام لے کے چلے جائیں. وہ چلے گئے, انہوں نے کہا فلاں دوست ہیں وہ آپ کی ہمشیرہ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں, تو آپ بتا دیں راضی ہے. انہوں نے کہا ان سے راضی نہیں ہوں, آپ کا پروگرام ہے تو آپ سے راضی ہوں میں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی میں تو راضی ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے گواہ لاؤ. ادھر ہی نکاح پڑھایا بھائی, نکاح ہو گیا. انہوں نے باہر آ کے بتایا میری شادی ہو چکی ہے, آپ کو انہوں نے مسترد کر دیا ہے. تو انہوں نے سوچا ہوگا چلو ٹھیک ہے اللہ کا یہی مقدر تھا. ہمارے یہاں ہوتا بندوقیں نکال لیتے, ہوئے تو نے دوست کی غیرت, کیا دوست کے اتنی کیا کیا ڈائلاگ ہوتے ہیں. تو نے اپنے دوست کی دوستی کا خیال نہیں کیا ہیں, تو یہ اور میں یہ کر دوں گا, میں یہ کر دوں گا. بھائی جو چیز مقدر میں نہیں ہے وہ نہیں مل سکتی. بھیجا کیوں اس کو یہ تم سے زیادہ ہینڈسم ہے, تم سے زیادہ خوبصورت ہے, اس کو بھیجا کیوں؟ تم کسی اپنے سے تھوڑا دبے ہوئے آدمی کو بھیجتے جس کا کلر تم سے دبا ہوا ہوتا, قد تم سے چھوٹا ہوتا. وہ کہتے ہیں ہاں اسی کو بلا کے لاؤ. بھائی مطلب بتانے کا یہ کہ کتنی آسانی سے نکاح ہو جاتا تھا بھائی. تو نکاح کو اچھا, لڑکی کا والد آج کل اپنی بیٹی کا رشتہ کسی پہ نہیں پیش کرتے, عمریں 50 سال کرا دیتے ہیں وہ. ہم نے بڑے بڑے علماء کو, بزرگوں کو دیکھا ہے اپنی بیٹی کا رشتہ انہوں نے خود پیش کیا. بڑے بڑے علماء کو دیکھا ہے جو بڑے غیرت والے تھے, خود پیش کیا اور بڑی اچھی زندگی ان کی بچیاں گزار رہی ہیں. حضرت عمر نے اپنی بیٹی کا رشتہ ابو بکر پہ خود پیش کیا, حضرت عثمان پہ خود پیش کیا. تو آج کل اس کو بھی غیرت کے خلاف سمجھا جاتا ہے, لیکن اتنا ضرور ہے کہ جس پہ پیش کریں وہ تھوڑا غیرت والا ہو. ایسا نہ ہو آپ کو ساری دنیا میں جا کے بتا رہا ہے یہ تو خود میرے پیچھے پڑا ہوا تھا. تو یہ پھر ایسے جو کمتر لوگ ہیں ان ایسا نہیں, اس میں سامنے والے میں غیرت ہونی چاہیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا آسان بناؤ. تو لوط علیہ السلام کے واقعے سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے. برداری ہوگی ویسے ہی 10 برائیوں سے اور بچ جاتا ہے انسان, مصروف ہو جاتا ہے. وہ سمجھ رہے بیگم ویسے ہی نہیں کچھ برائی کرنے دیتی. ابا کو تو الو بناتا ہے آدمی, مدنی مسجد سے آ رہا ہوں 2 بجے, بیگم کو پتہ چل جائے گا چہرے کی رونق دیکھ کے کہ کہاں سے تشریف آوری ہو رہی ہے. سمجھ رہے ہو نا, ابا کو بیوقوف بنانا آسان ہے, اماں کو آسان ہے. بیوی کو پتہ ہوتا ہے یہ جو موبائل میں ستار نام کا بندہ ہے یہ بندہ نہیں ہے, یہ بندی ہے. جب فون آتا ہے میرے میاں کی ٹون ہی چینج ہو جاتی ہے, اور جو سچی مچی کے ستار کا فون آتا ہے اس میں اس اسٹائل میں بات نہیں ہوتی. ایک عورت نے کہا میرے میاں کے بعد جب لڑکیوں کا فون آتا ہے ایک دم ایسے آرام سے محبت سے بات کرتے ہیں. دوستوں کا فون آتا ہے کہتے ہیں بھائی جلدی کرو یار, آپ اتنی لمبی کیوں بات کر رہے ہو, فون کاٹو. تو عورتیں بڑی ہوشیار ہوتی ہیں, برائی سے بچا لیتی ہیں, آپ کو نگرانی کرتی ہیں. جو بیویاں نگرانی کرتی ہیں اللہ کی نعمت ہے, اس پہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ کا موبائل چیک ہوتا ہے روزانہ. بغیر فیس کے آڈٹ ہو رہا ہے, ورنہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کو کتنی فیسیں دینی پڑتی ہیں نا. اللہ نے بغیر فیس کے آپ کی پتلون بھی چیک ہو رہی ہے, اس میں بٹوے میں پیسے بھی چیک ہو رہے ہیں, آپ کا موبائل بھی چیک ہو رہا ہے, بات چیت کرتے ہوئے آپ کا اسٹائل بھی چیک ہو رہا ہے. شیخ و مرشد اتنی اصلاح کر ہی نہیں سکتا. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, کافی ہے.